साजिश हुई और कौन कौन इसमें मुलव्वस था, लेकिन एक किरदार जो सबसे जो इसका मास्टर माइंड था, तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता सारी समझ आ गई, किधर किधर धोखे हुए हमारे से, किधर किधर हमें लाल बत्ती के पीछे लगाया गया, किधर किधर झूठ बोले गए। और सारी कोशिश ये थी, पहले से प्लान बना हुआ था कि मुझे रिप्लेस करना था शहबाज शरीफ से। शहबाज शरीफ से अंडरस्टैंडिंग हो चुकी थी जनरल बाजवा की, और उनके केसेस खत्म करवाए, उसको सजा मिलने वाली थी। FIA केस में 16 अरब का केस, और फिर नैब का 8 अरब का वो जो फेक अकाउंट्स का केस था, तो सजा होने वाली थी। तो कैसे फिर उसको पूरा बचाया भी गया और फिर उसको लाया भी गया। और फिर जो हम समझते थे कि अमेरिका से साजिश शुरू हुई है, शुरू वहां से नहीं हुई, शुरू इधर से हुई थी। इन्होंने हुसैन हक्कानी को हमारे गवर्नमेंट ने हायर करवाया गया, मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया, और उसने कहा कि कैसे जनरल बाजवा कितने अच्छे हैं और प्रो अमेरिका है और इमरान खान एंटी अमेरिका है, और फिर उधर से वो साइफर आया। तो ये खैर हमें बाद में सारी चीजें सामने आ गई। अब तो वाज़ेह है कि ये पहले से साजिश थी, और इसके अंदर फिर बाकी सारे मिलते गए, ये सारे PDM के लोग, ये सब शामिल थे बाद में। आज का हमारा एक हमने व्हाइट पेपर निकाला है, इसका मकसद सिर्फ ये है बताने के लिए कि एक साल में हुआ क्या पाकिस्तान से। पाकिस्तान एक साल पहले खड़ा किधर था और आज किधर पहुंच गया। तो मैं ये चाहता था कि आज अपनी कौम के सामने मोटी मोटी चीजें रखूं कि एक बंद कमरे में थोड़े से लोगों ने मिलकर फैसला करके आज जिधर पाकिस्तान को पहुंचा दिया है, तो कौम को कम से कम पता चले कि कौम से हुआ क्या है। सबसे पहले जैसे ही और पाकिस्तान खड़ा किधर, साल पहले किधर खड़ा था। एक तो इकोनॉमिक सर्वे में आप सारी चीजें देख सकते हैं, जो पाकिस्तान की जो हर साल माइशत के ऊपर जो एक सर्वे छपती है, उसमें ये सब चीजें आ जाएंगी। लेकिन जो मोटी मोटी चीजें ये हैं कि एक इकॉनमी जो बैंकरप्ट थी 2018 में, सबसे बड़ा बैरूनी खसारा था, करंट अकाउंट डेफिसिट तकरीबन 20 अरब डॉलर का। ये पाकिस्तान की तारीख का हमें सबसे बड़ा खसारा मिला था, और रिजर्व्स थे कोई 8 अरब डॉलर के रह गए, तो रुपए पे प्रेशर था। उस मुश्किल वक्त पे गवर्नमेंट मिली, पहले साल स्टेबलाइज की, दूसरे 2 साल कोरोना से हमें डील करना पड़ा। अब कोरोना ये याद रखें कि दुनिया में जो इससे तबाही मचाई है, दुनिया की इकोनॉमीज में तबाही मचाई है, ये कभी सबके सामने है। ये आप बड़े आराम से देख सकते हैं कि मनफी में चली गई ग्रोथ रेट। हिंदुस्तान 7% पे आगे बढ़ रहा था, वो मनफी में चला गया। तो पाकिस्तान ने जिस तरह कोरोना का मुकाबला किया, दुनिया ने एक्नॉलेज किया, दुनिया के वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इकोनॉमिस्ट मैगजीन, हर फोरम के अंदर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान उन चंद मुल्कों में था, टॉप 3 मुल्कों में, जिन्होंने सबसे बेहतर तरीके से इतना बड़ा एक क्राइसिस था उसको संभाला। मैं ये सिर्फ सोच रहा हूं कि जो इनकी 1 साल की कारकर्दगी है, अगर ये खुदा ना खास्ता होते तब, तो इन्होंने क्या करना था। इन्होंने जो मुल्क से अभी किया है, सोचें, अभी तो क्राइसिस तो उनको कोई मिला ही नहीं है। क्राइसिस तो सारे हमें मिले थे, क्योंकि कोरोना का क्राइसिस हमने डील किया। इन्होंने जो बैंकरप्ट करके गए, वो हमने इकोनॉमी खड़ी की। तो अगर ये वहां होते तो इन्होंने सबसे पहले तो लॉकडाउन लगा देना था। इनकी स्टेटमेंट्स आके बंद कर दो पाकिस्तान को, तो अगर वो बंद कर देते, आगे मुश्किल हालात थे, तो यहां तो लोगों ने भूखे मर जाना था। तो हमने जो स्मार्ट लॉकडाउन, उनकी तनकीद भी सुनी, तो शुक्र करें कि ये अल्लाह ने इनको तब वहां नहीं रखा हुआ था। उसके बाद आखिरी 2 साल 5.7% पे हमारी इकॉनमी ऊपर गई और 6% पे ऊपर गई। और ये याद रखें कि 17 साल में बेहतरीन पाकिस्तान की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी। हमें प्रॉब्लम्स आ रहे थे। प्रॉब्लम्स क्या था कि दुनिया में कोरोना की सप्लाई साइड की रुकावट की वजह से जो ऊपर गई, वो जिसको कहते हैं कमोडिटी सुपर साइकिल, एनर्जी की कीमतें ऊपर चली गई, गैस की, सबसे ज्यादा तेल की,
کوئلے کی سب اوپر چلی گئی، اور اس کی وجہ سے ساری دنیا کے اندر مہنگائی آئی۔ تو ہم بھی مہنگائی سے ڈیل کر رہے تھے، ہمیں مسلسل انہوں نے کہا کہ مہنگائی میں ملک تباہ ہو گیا، لیکن یاد رکھیں کہ سب سے بڑا جو چیز مہنگائی کرتی ہے وہ تیل ہے۔ تو ہمارے زمانے میں آخری سال میں $110 سے $115 پہ تیل چلا گیا تھا، ان کے دور میں ابھی $65 تھا، اور اب کبھی $70 ہوتا ہے، $80 پہ سنا ابھی گیا ہوا ہے۔ تو فرق دیکھیں کہ تیل کا تب کتنا مہنگا تھا، اب کتنا مہنگا۔ تو ان کا تو کوئی اتنا بڑا کرائسس نہیں تھا، ہم نے سب سے زیادہ کرائسس ڈیل کیے، اور اس کے باوجود جب ہماری گروتھ ریٹ تھی 5.7 اور 6%، یہ 17 سال میں پاکستان کی بہترین گروتھ ریٹ تھی۔ اور یاد رکھیں اس سے پہلے جو تھی امریکن ڈالر آ رہے تھے وار آن ٹیرر میں، اس سے پہلے جنرل ضیاء الحق کے تب پھر ڈالرز آ رہے تھے افغان جہاد میں، اس سے پہلے ایوب خان کی سیٹوں سینٹوں میں پھر امریکن ڈالر آ رہے تھے۔ یہ امریکن ڈالرز آنے کے بغیر پاکستان کی گروتھ 5.7 اور 6% تھی۔ جو ہم نے تیل کی قیمتیں، پٹرول اور ڈیزل کی قیمت نیچے رکھی، وہ کیوں رکھی تھی؟ کیونکہ ہم سمجھ رہے تھے کہ ببل ہے، یہ تھوڑی دیر کے نیچے آ جائے گا، لیکن ہماری اکانومی اتنا اونچ نیچ نہیں دے سکتی، اس لیے ہم نے سبسڈائز کی، کیونکہ ہم نے روس سے جب میں وہاں گیا، میں نے صدر پوٹن سے جب ملاقات ہوئی، ہم نے ان کو بتایا کہ ہمارے ملک میں یہ آپ کی ٹینشن کی وجہ سے تبھی تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی تھی۔ تو انہوں نے پھر اپنا انرجی منسٹر بھیجا، حماد اظہر سے ملاقات ہوئی، اور ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ ہم نے جس طرح ہندوستان سستا تیل روس سے لے رہا تھا، پاکستان نے بھی لینا تھا۔ اور بدقسمتی سے آتے ساتھ ہی آپ کو پتا ہے کہ سازش شروع ہو گئی، واپس آئے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گئی، اور اس کے بعد ہماری گورنمنٹ چند ہفتوں میں چلی گئی، تو وہ بیچ میں ہی چیزیں رہ گئی۔ ہمارا ٹیررزم جو اتنا آج کل ٹیررزم کی بات کر رہے ہیں، یاد رکھیں ہم ٹیررزم سے ٹورزم پہ گئے تھے۔ ہمارے 3.5 سال میں دہشت گردی دیکھ لیں اور آج دیکھ لیں۔ اور جب جو امریکہ نکلا افغانستان سے، تو وہ بہترین ٹائم تھا اس وقت کہ افغان گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کر کے ہم اس ملک کے اندر جو دہشت گردی جو تھوڑی بہت بھی تھی اس کے اوپر بھی قابو پا سکتے تھے، لیکن کچھ نہیں کیا گیا۔ انہوں نے نہ ان کے پاس ٹائم تھا سوچنے کا، نہ کچھ تھا، کیونکہ آئے تھے صرف ایک مقصد کے لیے، اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے کے لیے۔ نہ انہوں نے اکانومی کا روڈ میپ دیا، نہ ان کو کوئی فکر تھی کہ یہ جو واپس آ رہے ہیں، جب طالبان گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کہا واپس جائیں ٹی ٹی پی کو، تو جب وہ واپس آ رہے تھے نہ سوچا کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا ہے، ان کو تو اس کی فکر ہی نہیں تھی۔ یہ تو پڑ گئے اپنے کرپشن کیسز پہ آتے ساتھ ہی،